وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ مائدہ ورس نمبر 101 to 110۔ یا ایہا الذین، اے لوگوں جو آمنو ایمان لائے ہو، لا مت، تسألو پوچھا کرو، عن سے، اشیاء ان چیزوں، ان اگر، تبدی لکم ظاہر کی جائیں تم پر، تسؤکم ناخوش لگے تم کو، وَإِن اور اگر، تسألو سوال کرو گے، عنہا ان سے، حینا جب کہ، ینزلو اتارا جاتا ہے، القرآن قرآن، تبدی لکم ظاہر کیا جائے گا تم پر، عفا معاف کیا، اللہ اللہ نے، عنہا ان سے، واللہ اور اللہ، غفور بخشنے والا، حلیم تحمل والا ہے، قد یقیناً، سألہا پوچھا ان کو، قوم ایک قوم نے، من سے، قبلکم پہلے تم، ثم پھر، اصبحوا ہو گئے، بہا ساتھ اس کے، کافرین کافر، ما نہیں، جعل بنایا، اللہ اللہ نے، من سے، بحیرۃ کان پھٹے، ولا اور نہ، سائبۃ سانڈ، ولا اور نہ، وسیلۃ وسیلہ، ولا اور نہ، حامن حام یعنی 10 بچے جننے والا اونٹ، ولیکن اور لیکن، الذین وہ لوگ کہ، کفروا کافر ہیں، یفترون باندھ لیتے ہیں، علی اوپر، اللہ اللہ کے، الکذب جھوٹ، واکثرہم اور بہت ان کے، لا نہیں، یعقلون وہ عقل رکھتے، وَإِذَا اور جب، قیل کہا جاتا ہے، لہم واسطے ان کے، تعالوا آؤ، الی طرف، ما جو کچھ، انزل اللہ اتارا ہے اللہ نے، وَإِلَىٰ اور طرف، الرسولی رسول کے، قالوا کہتے ہیں، حسبنا کافی ہے ہم کو، ما وجدنا جو کچھ پایا ہم نے، علیہ اوپر اس کے، آباءنا اپنے باپوں کو، او یا لو اگر، کانا تھے، آباؤہم باپ ان کے، لا نہیں، یعلمون جانتے، شیئا کچھ، ولا اور نہ، یہتدون راہ پاتے، یا ایہا الذین اے لوگوں جو، آمنو ایمان لائے ہو، علیکم اوپر تمہارے، انفسکم جانو اپنی کے کو، لا نہ، یضر ضرر کرے گا، کم تم کو، من جو کوئی، ضل گمراہ ہو جائے، اذا جب، اہتدیتم راہ پاؤ تم، الی طرف، اللہ اللہ کی، مرجعکم لوٹنا
तुम्हारा जमीअन सब का फयुनब्बिउकुम पस खबर देगा तुमको बिमा साथ जो कुछ कुंतुम थे तुम तामलून तुम करते या अय्युहल्लज़ीना ए लोगों जो आमनु ईमान लाए हो शहादतु गवाही बैनिकुम दरमियान तुम्हारे इज़ा जब हज़रा हाजिर हो अहदा कोई एक कुम तुम में से अलमौतु मौत हैना वक्त अलवसीयती वसीयत के असनानी दो शख्स हैं ज़वा साहिब अदलिन एतबार मिनकुम तुम में से अव या आखरानी और दो मिन से गैरिकुम तुम्हारे सिवा इन अगर तुम ज़रब तुम चलते हो फी बीच अर्दी ज़मीन के फ़असाबतकुम पस पहुँचे तुमको मुसीबत अलमौती मौत की तहबिसूनहुमा बंद रखो इन दोनों को मिन बादी पीछे सलाती नमाज के फ़युक़सिमानी पस कसम खाएं बिल्लाही अल्लाह की इन अगर तब तुम शक में पड़ो तुम ला नश्तरी न खरीदेंगे हम बिही साथ इसके समनन कुछ मोल वलव और अगर काना हो ज़ा क़ुरबा साहिब क़राबत वला और ना नक्तुमु छुपाएंगे हम शहादता गवाही अल्लाह की इन्ना बेशक हम इज़ा इस वक्त लमिनल आसिमीना अलबत्ता गुनाहगारों से हैं फ़ाइन पस अगर उसिरा खबर हुई अला ऊपर अन्नहुमा इस ज़ात के कि इन दोनों ने अस्तहक्का हक साबित किया है इसमन गुनाह से फ़आखरानी पस वो दो शख्स याक़ूमानी खड़े हों मक़ामहुमा जगह इनकी मिन से अल्लज़ीना उन लोगों में अस्तहक्का के हक साबित किया है अलैहिम ऊपर इनके उन्होंने अल अवलयानी जो नज़दीक इसके थे फ़युक़सिमानी पस कसमें खाईं बिल्लाही साथ अल्लाह की लशहादतुना अलबत्ता गवाही हमारी अहक्कु बहुत सच्ची है मिन से शहादतिहिमा गवाही इन दोनों की वमा और नहीं अअतदैना हद से निकल गए हम इन्ना बेशक हम इज़ा इस वक्त लमिना अलबत्ता ज़ालिमीन ज़ालिमों से हैं ज़ालिका ये अदना बहुत नज़दीक है अन ये के यअतू ले आए बिशहादती गवाही अला ऊपर वजहिहा इसकी तरह के अव या यखाफू डरें अन ये के तुरद्दा फेरे जाएंगी ईमानुन कसमें बादा पीछे ऐमानिहिम इनकी कसमों के वत्तकुल्लाहा और डरो अल्लाह से वस्माऊ और सुनो वल्लाहु और अल्लाह लयहदी नहीं हिदायत करता अलकौमा कौम फासिकीन
फासिकों को यौमा जिस दिन यजमाऊ इकट्ठा करेगा अल्लाहु अल्लाह अर्रसूला रसूलों को फ़यक़ूलु बस कहेगा माज़ा क्या उजिब तुम जवाब दिए गए थे तुम क़ालू कहेंगे ला नहीं इल्म लना इल्म वास्ते हमारे इन्नका बेशक तू अंता तू अल्लामुल जानने वाला है अलग़यूब गैबों का इज़ क़ाला जिस वक्त के कहेगा अल्लाहु अल्लाह या ईसा ए ईसा इब्ना बेटे मरियमा मरियम के इज़्कुरू याद करो नेमती नेमत मेरी अलैका ऊपर अपने व अला और ऊपर वलिदातिका माँ अपनी के इज़ जिस वक्त अय्यतुका मैंने क़ुव्वत दी तुझको बिरूहिल कुदूसी साथ जान पाक के तू कल्लिमू बातें करता था तू अन्नासा लोगों से फ़ी बीच अलमहदी झूले के व कहला और अधेड़ व इज़ और जिस वक्त अल्लमतुका सिखाई तुझको अलकिताबा किताब वल हिकमता और हिकमत व तौराता और तौरात वल इंजीला और इंजील व इज़ और जिस वक्त तख्लुक़ू बनाता था तू मिन से अत्तैनी मिट्टी कही अति जैसे सूरत अत्तैरी जानवर की बिइज़्नी साथ हुक्म मेरे के फतुनफुखू बस फूंकता था फीहा बीच इसके फतकूनु बस हो जाता था तैरन परिंदा बिइज़्नी साथ हुक्म मेरे के वतुब्रिउ और अच्छा करता था अल अकमहा अंधे को वल अब्रसा और सफ़ेद दाग वालों को बिइज़्नी साथ मेरे हुक्म के व इज़ और जिस वक्त तुखरिजू निकालता था अल मौता मुर्दे को बिइज़्नी साथ मेरे हुक्म के व इज़ और जिस वक्त कफ़फ़तू बंद किया मैंने बनी इसराइल को अनका तुझसे इज़ जब जैतहम तू लाया था इनके पास बिलबय्यिनाती दलीलें फ़क़ाला पस कहा अल्लज़ीना उन लोगों ने जो कफ़रू काफिर थे मिनहुम इनमें से इन नहीं हाजा ये इल्ला मगर सिहरुन जादू मुबीनुन ज़ाहिर। ऐ ईमान वालों ऐसी बातें मत पूछो कि अगर तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएं तो तुम्हें नागवार हों, और अगर तुम ज़माना नुज़ूल क़ुरआन में इन बातों को पूछोगे तो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएंगी। सवालात गुज़िश्ता अल्लाह ने माफ़ कर दिए और अल्लाह बड़ी मग़फ़िरत वाला बड़े इल्म वाला है। ऐसी बातें तुमसे पहले और लोगों ने भी पूछी थीं, फिर इन बातों के मुनकिर हो गए। अल्लाह ताला ने ना बहिरा को मशरू किया है और न साहिबा को और न वसीले को और न हाम को, लेकिन जो लोग काफिर हैं वो अल्लाह ताला पर झूठ लगाते हैं और अक्सर काफिर अक्ल नहीं रखते। और जब इनसे कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने जो अहकाम नाजिल फरमाए हैं इनकी तरफ और रसूल की तरफ रुजू करो, तो कहते हैं कि हमको वही काफ़ी है जिस पर हमने अपने बड़ों को पाया। क्या अगरचे इनके बड़े ना कुछ समझ रखते हों और ना हिदायत रखते हों। ऐ ईमान वालों अपनी फ़िक्र करो, जब तुम राह रास्त पर चल रहे हो तो जो शख्स गुमराह रहे इससे तुम्हारा कोई नुकसान नहीं। अल्लाह ही के पास तुम सबको जाना है,
پھر وہ تم سب کو بتلا دے گا جو کچھ تم سب کرتے تھے۔ اے ایمان والوں، تمہارے آپس میں 2 شخص کا گواہ ہونا مناسب ہے، جبکہ تم میں سے کسی کو موت آنے لگے اور وصیت کرنے کا وقت ہو، وہ 2 شخص ایسے ہوں کہ دیندار ہوں، خواہ تم میں سے ہوں یا غیر لوگوں میں سے ہوں۔ 2 شخص ہوں، اگر تم کہیں سفر میں گئے ہو اور تمہیں موت آ جائے، اگر تم کو شبہ ہو تو ان دونوں کو بعد نماز روک لو، پھر دونوں اللہ کی قسم کھائیں کہ ہم اس قسم کے عوض کوئی نفع نہیں لینا چاہتے، اگرچہ کوئی قرابت دار بھی ہو، اور اللہ تعالیٰ کی بات کو ہم پوشیدہ نہ کریں گے، ہم اس حالت میں سخت گناہ گار ہوں گے۔ پھر اگر اس کی اطلاع ہو کہ وہ دونوں گواہ کسی گناہ کے مرتکب ہوئے ہیں، تو ان لوگوں میں سے جن کے مقابلے میں گناہ کا ارتکاب ہوا تھا اور 2 شخص جو سب میں قریب تر ہیں جہاں وہ دونوں کھڑے ہوئے تھے، یہ دونوں کھڑے ہوں، پھر دونوں اللہ کی قسم کھائیں کہ بالیقین ہماری یہ قسم ان دونوں کی اس قسم سے زیادہ راست ہے، اور ہم نے ذرا تجاوز نہیں کیا، ہم اس حالت میں سخت ظالم ہوں گے۔ یہ قریب ذریعہ ہے اس امر کا کہ وہ لوگ واقعے کو ٹھیک طور پر ظاہر کریں یا اس بات سے ڈر جائیں کہ ان سے قسمیں لینے کے بعد قسمیں الٹی پڑ جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سنو، اور اللہ تعالیٰ فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں کرتا۔ جس روز اللہ تعالیٰ تمام پیغمبروں کو جمع کرے گا، پھر ارشاد فرمائے گا کہ تم کو کیا جواب ملا تھا؟ وہ عرض کریں گے کہ ہم کو کچھ خبر نہیں، تو ہی بے شک پوشیدہ باتوں کو پورا جاننے والا ہے۔ جبکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے عیسیٰ ابن مریم، میرا انعام یاد کرو جو تم پر اور تمہاری والدہ پر ہوا ہے، جب میں نے تم کو روح القدس سے تائید دی، تم لوگوں سے کلام کرتے تھے، گود میں بھی اور بڑی عمر میں بھی، اور جب کہ میں نے تم کو کتاب اور حکمت کی باتیں اور تورات اور انجیل کی تعلیم دی، اور جب کہ تم میرے حکم سے گارے سے ایک شکل بناتے تھے جیسے پرندہ کی شکل ہوتی ہے، پھر تم اس کے اندر پھونک مار دیتے تھے جس سے وہ پرندہ بن جاتا تھا میرے حکم سے، اور تم اچھا کر دیتے تھے مادرزاد اندھے کو اور کوڑھی کو میرے حکم سے، اور جب کہ تم مردوں کو نکال کر کھڑا کر لیتے تھے میرے حکم سے، اور جب کہ میں نے بنی اسرائیل کو تم سے باز رکھا جب تم ان کے پاس دلیلیں لے کر آئے تھے، پھر ان میں جو کافر تھے انہوں نے کہا تھا کہ بجز کھلے جادو کے یہ اور کچھ بھی نہیں۔